ये इलेक्शन 14 मई को होंगे। ये बस ये सॉफ्ट पावर ऑफ दिस कोर्ट होती है, अदालत की सॉफ्ट पावर होती है, उसको बंदूकें तोपों की जरूरत नहीं है। ये अगर लिख दिया है कोर्ट ने और उमर अता बंदयाल ने कि इलेक्शन 14 मई को होंगे, तो इलेक्शन 14 मई को होंगे। सिपा सालार भी करवाएगा, प्राइम मिनिस्टर भी करवाएगा, सब करवाएंगे। और अगर कोई प्राइम मिनिस्टर या 3-4 लोग इस कोशिश में पाए गए कि इलेक्शंस ना हो और सुप्रीम कोर्ट को डिसोबे किया जाए, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने तो कह दिया, लॉ मिनिस्टर ने तो कह दिया, इंटीरियर मिनिस्टर ने तो कह दिया, अब जिसने कह दिया कि हम नहीं मानेंगे सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को, मैं ये समझता हूं उसको जब तलब करेगी अदालत, वो आएगा तो उससे पूछा जाएगा, ये तुमने बयान दिया, आपने बयान दिया कि आप मानते ही नहीं सुप्रीम कोर्ट और इस फैसले को। वो यहाँ या ना करेगा, हाँ ही करनी पड़ेगी, तो वहीं कन्विक्ट होगा। अगर वो ना करेगा तो नेक्स्ट डे एविडेंस बुला लिया जाएगा उसको कन्फ्रंट करने के लिए। वो जो टेप चलती है कौमी असेंबली में, वो ट्रांसक्रिप्ट वो मंगा लिया जाएगा और नेक्स्ट डे ही विल बी कन्विक्टेड एंड सेंटेंस मे बी टू टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट, जिस तरह यूसुफ रजा गिलानी से हुआ, और 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई होगा। ये इनको पता लगना चाहिए। एंड वी स्टैंड with the Constitution, with accountability in accordance with the Constitution, with the Supreme Court and the orders of the Supreme Court, and we may have to march. अगर ये डिफाइंस सुप्रीम कोर्ट की सिपा सालार और उसके इदारे की तरफ से भी होना शुरू हो जाती है, और इस वक्त ये बड़े मुतमईन है कि सिपा सालार हमारे साथ है, पर मैं कहता हूं अगर ये ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट का रहे, कोई दुनियावी ताकत नहीं है जो उसको डिफाई कर सकती है। द सुप्रीम कोर्ट हैज टू बी ओबेड एंड वी हैव टू सपोर्ट दिस पर्टिकुलर एफर्ट ऑफ फोर्सिंग पीपल एंड द पावरफुल institutions to obey the Supreme Court and the Chief Justice. वो जो कमाएंगे वो हमने जो लगा दिया, खा लिया, डकार मारे, पार्टियां की, दावतें की, हल्ला गुल्ला, शोर शराबा, हवाई फायर, वो जो कुछ हम हीरे जवाहरात हमने खरीदे, मर्सिडीज गाड़ियों में नहीं बैठे, उससे नीचे बात ही नहीं की, इंपोर्ट किए, इंपोर्ट करने से उनको हमें और कर्जे चढ़े। ये कर्जे जिस हमारी नस्लों ने, मेरे बेटे ने, मेरे पोते ने, मेरे पड़पोतों ने जो देने हैं वो हम खा चुके हैं। चीन में, जब चीन एक भूखा गैर तरक्की याफ्ती मुल्क था, वो चाय मंगाते ही नहीं थे, वो वाइट टी पीते थे, कहते थे वाइट टी है। वाइट टी क्या है? उबला हुआ पानी बगैर पत्ती के, पत्ती नहीं अफोर्ड कर सकते, वो उबले हुए चावल उनकी मेन डिश हो जाती थी, वो नहीं अफोर्ड कर सकते थे। नहीं, उन्होंने इस तरह खाया कि वो चरखे भी खा रहे होते, वो तिक्के भी खा रहे होते, वो और नारे लगा रहे होते और खुश होते ही, सोचते ही ना कि किसके मुंह से निवाला निकाला जा रहा। इस सूरत-ए-हाल में जब हम देखते हैं कि हमारी बड़े बड़े इदारे एक दूसरे के साथ दस्तों गिरेबा हैं, तो हमें आज सोचना है। पहली बात मैं समझता हूं, जो मैं अर्ज करूंगा, मैं मुख्तसर मैं खत्म कर रहा हूं इसको। पहली बात हमें ये सोचना है कि क्या इस मुल्क में आइन की बरतरी और बालादस्ती होनी है कि नहीं होनी। यानी
اور کور ایشو یہ ہے کہ کیا پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے کہ نہیں؟ کیا آئین کا یہ تقاضا ہے کہ نہیں ہے؟ اب ہوا کیا ہے کہ اصل ایشو یہ ہے، جب بھی آپ اس پہ سوچیں گے کہ الیکشن 90 ڈیز میں ہونے چاہیے کہ نہیں، اور اس کو الجھا دیا گیا ہے کہ بینچ 7 ممبر بینچ تھا، 5 ممبر بینچ تھا، بینچ کس نے اپوائنٹ کرنا تھا، فل کورٹ بینچ کیوں نہ ہوا، فل کورٹ لاتے، فل کورٹ 15 کا اگر چیف جسٹس بندیال بنا بھی دیتے تو دوسرے گروپ نے کہنا تھا 2 بندے ان سے نکالو کیونکہ ورنہ ان کی میجورٹی نہیں بنتی، 15 میں میجورٹی بندیال صاحب کی رہتی ہے، وہ انہوں نے دوسروں نے کہنا تھا یہ اعجاز اللہ حسن کو اور نقوی صاحب کو نکالو، وہ پھر اب 13 جو رہ جاتے، 13 میں ان کی میجورٹی ہو جاتی، اب 13 میں جب ان کی میجورٹی ہوتی تو اس گروپ پہلے گروپ سے یہ آواز اٹھتی کہ اگر اعجاز اللہ حسن کو اور نقوی صاحب کو اس لیے نکالا گیا ہے کہ وہ انہوں نے ریفرنس کر دی تھی اور پرائما فیسی ویو دے دیا تھا چیف جسٹس کو لکھ کے کہ اس پہ سو موٹو کرو، تو جن ججز نے 4 ججز نے اپنی حتمی اوپینین دے دی ہے، اطہر من اللہ، مندو خیل، منصور علی شاہ اور یا افریدی، ان کو نکالو، اب وہ نکال دو تو چیف جسٹس کی برتری ہو جاتی ہے۔ اب یہ کہاں رکنا، یہ ڈائیورژنری ہے، یہ بات ڈائیورژنری ہے کہ بینچ کس نے بنانا ہے۔ بھائی اصل بات یہ ہے آپ الیکشن کراؤ، سارا معاملہ ختم ہو جاتا ہے۔ آئین کہتا ہے الیکشن not later than a date in 90 days، یہ نہیں کہتا کہ within 90 days، not later than 90 days۔ سو اصل ایشو یہ ہے، اس کو ڈائیورٹ اس سے کرنے کے لیے، ڈائیورژن کے لیے مختلف ایشوز اٹھائے گئے ہیں۔ اب اس میں جو فیصلہ سپریم کورٹ کا ہو، میں پہلے دن سے کہتا رہا ہوں، یہ میں آخری بات عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ ذرا امپورٹنٹ ہے۔ مجھے 1.5 مہینہ پہلے میڈیا نے پوچھا کہ کیا سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد ہو جائے گا؟ میں نے کہا کیوں، آپ کو کیوں شک ہے؟ کہ جی وہ فوج کہتی ہے ہم نفری نہیں دے سکتے، وہ رینجر والا انٹیریئر منسٹر کہتا ہے ہم رینجر نہیں دے سکتے، وہ فائنانس منسٹر کہتا ہے میں پیسے نہیں دے سکتا، پرائم منسٹر کہتا ہے کہ اس بینچ کو نہیں مانتے، اور اس کا بھائی بھی یہ کہتا ہے جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے ہم تو بینچ کو نہیں مانتے تو اس کا فیصلہ کیسے مان سکتے ہیں؟ تو یہ تو حکومت اس پہ فیصلے پہ عمل ہی نہیں کرے گی۔